सिपाही गए लेके आए। हजरत उमर ने पूछा रात में तुम दोनों झगड़ा क्यों कर रही थी? तो लड़की हक पर थी, वो बोली अमीरुल मोमिनीन ये मेरी माँ है, मेरे घर में दूध बिकता है, रात में मुझसे कहती थी दूध में पानी मिला दे, मैं मना करती थी तो कहती थी कि क्या अमीरुल मोमिनीन यहाँ देख रहे हैं? तो हजरत उमर ने उसकी माँ से पूछा, तब उसने कहा ऐ अमीरुल मोमिनीन मैं बेवा हूँ, मेरे घर में रोजी कमाने वाला कोई नहीं है, मेरे ऊपर इस जवान लड़की का खर्च का बोझ लगा हुआ है, घर में थोड़ा दूध होता है, अगर खालिस दूध बेच लूँ तो मेरी और मेरी बेटी की जिंदगी का गुजारा नहीं हो पाता, मैं मजबूर हो के दूध में पानी मिलवाती हूँ ताकि ज्यादा का बिके और मेरी बेटी का गुजर हो जाए। हजरत उमर ने जब सुना, वह लोगों गौर करो, वो लड़की गुवालिन खानदान की थी और हजरत उमर कुरैश खानदान की, और अरब में कुरैश का दर्जा वैसे ही बड़ा था जैसे हमने तुमने शेख, पठान, सैयद, बड़ी बिरादरी के माने जाते ना। बोलो भाई, भाई कोनो पठान से कहो अहिरिन की बिटिया कह लो तो करी कोई, साइक बिटिया करो तो करी कोई, नव्वक बिटिया करो तो करी कोई। हाँ, हम पठान आदमी थे, नव्वक बिटिया करी। अहिरिन यानी गुवालिन खानदान की वो औरत थी, हजरत उमर कुरैश खानदान के थे। लेकिन जब सुना कि लड़की की वजह से बेवा औरत दूध में पानी मिलाकर बेचती है, गुनाहगार होती है, तो हजरत उमर ने अपने बेटे आसिम को बुलाया और कहा आसिम ये देखो बेवा औरत है, इसके घर में रोजी कमाने वाला कोई नहीं, थोड़ा सा दूध होता है, उसी दूध में पानी मिलाकर ये बेचती है, तब इसका और इसकी बेटी का गुजारा होता है। बेटा तुम इसकी लड़की से शादी करो ताकि इसका बोझ तुम्हारे सर पर हो जाए और बेवा औरत का सर हल्का हो जाए, ताकि ये दूध में पानी मिलाकर बेचने से बच जाए। हजरत आसिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कुरैश खानदान के थे, इसके बावजूद उस अहिरिन की लड़की से उन्होंने अपना निकाह कर दिया, और निकाह करने के बाद उस लड़की से औलाद कैसे पैदा हुई, कैसे लड़के पैदा हुए? लिखा है हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज पैदा हुए, और ऐसे उमर बिन अब्दुल अजीज जो खिलाफत राशिदा की आखिरी कड़ी बने, ऐसे खौफे खुदा वाले अमीरुल मोमिनीन बने, उनके पेट से पैदा हुए, उस लड़की के पेट से। कि हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज अमीरुल मोमिनीन थे और शक्कर की बोरियां अपनी पीठ पर लाद कर अल्लाह के बंदों में शक्कर तकसीम करते थे। किसी ने पूछा अमीरुल मोमिनीन आप अमीरुल मोमिनीन हैं, आपको पैसा बांटना चाहिए, रुपया देना चाहिए, बजाय इसके कि आप शक्कर की बोरी पीठ पे लाद के शक्कर बांटते हैं। तो उमर बिन अब्दुल अजीज ने कहा था शक्कर मुझे पसंद है, और अल्लाह का वादा है लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, हरगिज़ तुम नेकी नहीं पा सकते यहाँ तक कि अपनी पसंदीदा चीज को अल्लाह के नाम पर खर्च न करो। तो मुझे शक्कर पसंद है, इसलिए मैं अल्लाह के बंदों को शक्कर बांटता हूँ। ऐसे खौफ खुदा वाले इंसान पैदा हुए। ऐ लोगों, मैंने वाक़या इसलिए बयान किया कि कुरान कहता है उस औरत से शादी करो जो औरत तुम्हें पसंद है। आज हम पसंद करते हैं कि लड़की दौलतमंद घर की हो, लड़की ऊंचे खानदान की हो, लड़की खूबसूरत हो। आज हम लोग ये देखते हैं
حضرت عمر فاروق اعظم نے نہ خاندان دیکھا، نہ دولت دیکھی، نہ حسن دیکھا، بلکہ لڑکی کے اندر خوف خدا دیکھا، تو خوف خدا کی بنیاد پر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس عورت کو اپنی بہو بنا دیا۔ ہم آپ بھی دیکھیں، اللہ فرماتا ہے اس عورت سے نکاح کرو جو عورت تمہیں پسند ہو۔ اونچے خاندان سے رشتہ کرنے کے بعد آپ اونچے نہیں ہو سکتے، جب تک آپ کے اعمال اچھے نہیں ہوں گے آپ اچھے نہیں بن سکتے۔ حدیث پاک میں میرے پیغمبر فرماتے ہیں قتل کیا، لوگوں میں اس کا ویلو ختم، لوگوں میں اس کی عزت ختم ہو گئی، تو سرکار فرماتے ہیں من بطا بھی عمل ہو، جس کو عمل نے گرا دیا، لم یسرع نسب ہو، تو اس کا نسب، اس کا خاندان اس کو اوپر نہیں کر سکتا، خاندان کی بنیاد پر کوئی مرتبہ نہیں پا سکتا۔ اگر مرتبہ ملنا ہے تو اعمال کی بنیاد پہ ملنا ہے۔ اس لیے ہم شادی کے وقت یہ دیکھیں، لڑکیاں جب گھر میں آئیں گی جن کے دلوں میں خوف خدا ہوگا تو اسلامی معاشرہ گھر میں بیدار ہوگا۔ آج ہمارے آپ کے گھروں کا ماحول کتنا بگڑا ہوا ہے۔ اللہ فرماتا ہے اس عورت سے نکاح کرو جو عورت تمہیں پسند آئے، مثنا دو ہوں، ثلاثہ تین، رباع چار، چار تک اسلام نے اجازت دی۔ پھر آگے اللہ فرماتا ہے فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا، لیکن اگر تمہیں ڈر ہے کہ دو تین چار کے بعد نکاح، چار کے بعد آپ انصاف نہیں کر سکتے، تو اللہ فرماتا ہے فواحدہ، تو اب ایک ہی جائز ہے۔ اسلام نے ایک سے زیادہ کی اجازت دی ہے، لیکن انصاف کی شرط بھی لگا دی ہے کہ دو کو کرو تو دونوں کو برابر مانو۔ حدیث میں ہے کہ جس کے نکاح میں دنیا میں دو عورتیں ہوں گی، قیامت کے دن اگر اس نے بے انصافی دنیا میں کیا ہوگا دونوں میں، تو قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کا آدھا انگ جھکا ہو، جیسے فالس نہیں مار دیتے کوئی کے، تو جگہ فالس ماری سے اوپر دیکھو، منہ ٹیڑھان ٹیڑھان، ہاتھ جھکت ہے، پیر لبلبات ہے، ایسے ہی وہ بندہ میدان محشر میں حاضر ہوگا جو دنیا میں دو بیویوں کو رکھ کر کے دونوں میں بے انصافی کیا ہوگا۔ اس لیے ہمیں انصاف کی سخت ضرورت ہے۔ ایک مولانا صاحب ہیں، ان کے نگاہ میں 2-3 مہر ہوا، لیکن مدرسہ میں آئے تو ان کے کرتا پھاٹ، ابھی میر ہم پہ جیسے بھینسا ہم پتے۔ ہم لوگ پوچھیں کہا وہ حضرت، کہنے نہ پوچھو پرنت کی اپنا لگ کھینچے، نہیں کہ اپنی طرف کھینچے، وہی کرتا پھاٹ۔ انصاف ضروری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں